It's one of the world's most important Muslim nation, a nuclear power, called to the West in war against terrorism and democracy. पाकिस्तान में गुर्बत की वजह से 40 लाख से ज़्यादा बच्चों पर ज़ीरो ज़बरदस्ती की जाती है। छोटी सी उम्र में काम करने के लिए इनमें से 15 लाख बच्चे ज़मीन पर ही सोते हैं, जिनका कोई घर या महफूज ठिकाना नहीं। ये बच्चे सड़कों से कचरा उठा के पैसे कमाते हैं। ये बच्चे तकरीबन 14 घंटे काम करते हैं। यहाँ बच्चे 6 से 7 साल की उम्र में काम करने लग जाते हैं। इन गरीब बच्चों को इनके माँ बाप स्कूल की तालीमात नहीं दे सकते, इसलिए ये बच्चे कचरा उठा के ही ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। तकरीबन 22 साल का बाढ़ कार की गई यार बदाद शपगुवो कालो ना के बबर शि बदाग कारे कई शाता गरीबाना नी मोर प्लार स्कूल भी नहीं हुए नागद दगे मजबूरी ना कबार दउती। अकील 6 बजे उठता है और 7 बजे कचरा उठाना शुरू करता है। सुबह बजे रबा था आओ वो बजे तुम कबार तरूजा ता ना मोर प्लार और जे सो पैसे वाली कबार 200 रोजाना कतो दो कबार के पैसे मोर प्लार तवर ना के ब्या सकी ब्या बस वही हो। بچے کور نہ تر اوزی دل تک باڑ پسے تا تا یوازے ڈر یری کنا یری گم نہ ہو زلم شین چے مرگلے اتے اشاری کم ٹول ایو بل سرا در سو دای تا مرگرا ہاں جی کنا کے اس پہ دی سنم نتا بول اسے مختار لگ خپل رو ما تا دو تا او سر سے چا تنکڑے چاتلاں آزاد کشمیر میں جامع رضوی قاسم العلوم کے ہیڈ علامہ اعجاز احمد پاکستان کے سب قریب بچوں کو دین کی تعلیم ہی نہیں بلکہ ساتھ ساتھ دنیاوی تعلیم کی سہولت بھی دے رہے ہیں۔ ان سب بچوں کو دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ ایف اے اور ایف ایس سی بھی کروائی جاتی ہے۔ ان بچوں کا سارے سال کا خرچہ، نئے کپڑے، کتابیں، رہنے کے لیے محفوظ رہائش اور ساتھ ہی ساتھ اچھے کھانوں کا انتظام بھی کیا جاتا ہے اور یہاں کے بچے بہت خوش اور پرسکون نظر آتے ہیں۔